कोमल मीर. अस्सलाम वालेकुम कोमल. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं ठीक ठाक एंड वेरी एक्साइटेड कि आप आज यहाँ पे मेरे साथ हैं. थैंक यू फॉर हैविंग मी. मैं तब से आपके लिए ना मुझे था कि मुझे आपसे बात करनी है, और पता है उस वक्त जाके मैंने बड़ा सर्च भी किया, बट इट वाज योर फर्स्ट ड्रामा. इतनी इन्फॉर्मेशन भी नहीं थी. हम एक दो इंस्टाग्राम पे पोस्ट निकालना चाह रहे थे, मुझे इतनी मुश्किल से सारी इन्फॉर्मेशन मिली कि मैं कुछ बात भी करूँ, बट अब तो माशाल्लाह से इन्फॉर्मेशन ही इन्फॉर्मेशन है. अच्छा, हम कैमरा रोल होने से पहले इतने मज़े की बातें कर चुके हैं, सो कुछ फैन गर्लिंग मोमेंट भी आएंगे राबिया और कोमल के अभी, जिसके लिए आप आई थिंक यू विल एंजॉय दैट. बट लेट्स स्टार्ट. तो कैसा लग रहा है, रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है वफा बेमोल का? वफा बेमोल का आई थिंक दिस इज़ फॉर बाय फार द बेस्ट रिस्पॉन्स दैट आई हैव गॉटन फॉर माई प्रोजेक्ट्स. तो इन टर्म्स ऑफ रेटिंग वो भी बहुत अच्छी आ रही है. सो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है. और इवन के माई ओन फैमिली इज़ वॉचिंग माई ड्रामा फॉर द फर्स्ट टाइम, बिकॉज दे डोंट, इवन माई ब्रदर्स दे डोंट, नोबडी. तो लेकिन वो ये वाला प्रोजेक्ट देख रहे हैं, एंड सम ऑफ माई फ्रेंड्स टू. तो अच्छा है. ऑडियंस क्या रिएक्शन दे दिया? बिकॉज हानिया का कैरेक्टर बड़ा डिफरेंट है ना, थोड़ा सा स्ट्रेंथ भी दिखाई है, वो रो नहीं रही है, वो शी इज मूविंग ऑन इन लाइफ. ऑडियंस को लगता है कि वो, आई गेट सो मेनी मैसेजेस, आप हानिया की तरह रियल लाइफ में भी इतनी मासूम है. आप सच में इतनी मासूम है. तो मैं कहती हूँ यार व्हाट शुड आई आंसर, लाइक ऑब्वियसली उतना हानिया मासूम तो है, बट शी इज़ ऑल्सो यू नो वो थोड़ा सा सबमिसिव भी है, विच आई एम नॉट इन रियल लाइफ. सो पीपल रियली, वो आई थिंक ये भी एक कैरेक्टर की सक्सेस होती है, व्हेन पीपल स्टार्ट टू रिलेट योर कैरेक्टर टू योर रियल सेल्फ. तो उनको लगता है कि शायद ये रियल में ऐसे ही है शायद. तो आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट रिस्पॉन्स दैट एनीबडी कैन गेट. तो बहुत से लोग मुझे यही मैसेजेस करते हैं कि आप सच में ऐसी हैं, आप बहुत मासूम लग रही हैं, हानिया के साथ ये क्यों हो रहा है. तो और जो मेरे हस्बैंड का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं अली, उनको भी काफ़ी लोग कहते हैं आप क्यों कर रहे हैं इनके साथ, आप हानिया के साथ ऐसे क्यों कर रहे हैं. तो आई थिंक बहुत हुक्ड है ऑडियंस इस प्रोजेक्ट से, विच ऑनेस्टली आई डेंट एक्सपेक्ट, बिकॉज पता नहीं, आपको अक्सर पता नहीं होता कि कौन सा स्क्रिप्ट क्लिक कर जाए. सो व्हेन वी वर डूइंग दिस प्रोजेक्ट, द होल टीम एक्चुअली वी डिड नॉट एक्सपेक्ट इट टू गो दिस बिग, बिकॉज एवरीबडी वाज लाइक स्टोरी अगर आप ऊपर से देखें, दूर से देखें, तो वो मेन स्ट्रीम स्टोरी ही है, यू नो, घर की पॉलिटिक्स एंड ऑल. सो वी weren't एक्सपेक्टिंग. मेहनत हमने पूरी की थी एंड सब ने, एंड आई वुड से दिस ऑन रिकॉर्ड कि मैंने इस प्रोजेक्ट में सबसे ज़्यादा मेहनत की थी, बिकॉज यू नो बाय दिस टाइम आई थिंक दिस इज़ माई 4th प्रोजेक्ट. तो मैंने भी काफ़ी चीज़ें, आई हैव लर्नड अ लॉट ऑफ थिंग्स. तो वो मैंने सब कुछ अपने कैरेक्टर में डालने की कोशिश की. एंड देन दिस प्रोजेक्ट, इसमें बहुत से ऐसे एक्टर्स थे जो सीनियर एक्टर्स हैं, बहरोज़ सब्ज़वारी सर. बिल्कुल. सो उनके सामने खड़े होके एक्ट करना, तो उसमें फिर आई हैड टू पुट इन अ लॉट ऑफ एफर्ट. तो मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग बात लग रही है कि आपने स्क्रिप्ट ले लिया, लेकिन आप उम्मीद नहीं कर रही थी. एक्चुअली तो फिर वो पॉइंट ये था. अच्छा, ये भी बहुत लोग पूछते हैं, यू नो, पीपल मैसेज मी कि कोमल आपने ये स्क्रिप्ट क्यों चूज़ किया, या सिर्फ इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे नहीं, पिछले प्रोजेक्ट्स भी जो होते हैं. तो पीपल आस्क मी कि व्हाई आर यू डूइंग सच प्रोजेक्ट्स. इवन माय फ्रेंड्स आस्क मी कि कुछ डिफरेंट करो ना, कुछ डिफरेंट. आई एम लाइक कुछ डिफरेंट ऑफर भी तो हो. ट्रू. यू नो, आई एम अ न्यू एक्टर इन द इंडस्ट्री, एंड दिस इंडस्ट्री, I feel like when you're a newcomer, you don't really have a choice, you know. मैंने फिर भी अपने, I would say कि जब से मैंने स्टार्ट किया, मैंने फिर भी स्क्रिप्ट्स काफ़ी रिजेक्ट किए हैं. It's not like whatever came my way I did it. I did not. I rejected a lot of scripts. उसमें से भी ये वो स्क्रिप्ट्स थे जो बेहतर थे. Yes. तो when people ask me, मुझे गुस्सा आता है यार. मतलब मैं कहती हूँ we don't really have that choice, you know. जो अच्छे स्क्रिप्ट्स होते हैं वो obviously the director and the producer wants कि वो big names को कास्ट करें, you know. So ये एक process होता है. बिल्कुल. So you have to take one step at a time, and these are the steps that I'm taking. बिल्कुल. In future, inshallah, when you know people will think that I'm worthy of getting a good script, you know, a strong character, then they'll offer me that, and then I'll do it. Yeah. तो तब तक के लिए फिर ऐसे ही प्रोजेक्ट्स में अपने आप को मनवाना पड़ेगा, यू नो. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपका एटीट्यूड, बहुत अच्छा लग रहा है, बिकॉज बड़े दिल से आ रहा है और बड़ी समझदारी से आप एक बात को समझा भी रही हैं और एक्सेप्ट भी किया है. या इट टुक मी अ लॉट ऑफ टाइम एक्चुअली, यू नो, ये चीज़ समझने में, बिकॉज स्टार्टिंग में व्हेन आई स्टार्टेड
when I did my first project I was like میں تو پہلے پروجیکٹ کے بعد بس ہٹ ہونے والی ہوں اور یو نو جیسے ہمارے ساتھ ایک ہی پروجیکٹ سے ہٹ ہو گئی تھی ویسے میرا بھی سین ہوگا. بٹ دین وین دیٹ ڈنٹ ہیپن تو مجھے برا لگا. obviously I was like یار یہ اب لوگ کیا کہیں گی بات کر رہے ہیں, لوگ کیا کہیں گے. And when I saw myself on screen for the first time I was like I do not deserve to be on screen. Really? I didn't like myself at all. Acting تو دور کی بات ہے, مجھے دیکھنے میں ہی وہ اچھا ہی نہیں لگا میں خود کو. پھر میں نے سوچا کہ پہلے پروجیکٹ کے بعد کہ you know this is not for me. So I was like you know I shouldn't do it. But then I was like اور پھر مجھے ایسے آنیسٹلی مجھے ایسے لگا کہ شاید جب میں یہ کہوں گی تو میری فیملی اور میرے فرینڈس مجھے کہیں گے نہیں نہیں تم بہت اچھی لگ رہی ہو تم کرو. الٹا انہوں نے مجھے کہا ہاں یو آر رائٹ. What do you mean? I was expecting them to motivate me کہ نہیں نہیں تم کرو تم ٹھیک لگ رہی ہو. It's not that. They were like ہاں ٹھیک ہے صحیح ہے ہاں تم ٹھیک کہہ رہی ہو. اچھا maybe this is not for you. فیملی فرینڈ دونوں نے دگا دے دیا. پھر میں نے سوچا کہ پھر وہ جو ایک ہوتا ہے نا خود کو خود ہی تسلی دینی ہوتی ہے. Then I was like no I need another chance. مجھے ایک دفعہ اور کرنا چاہیے ٹرائی. پھر ریشم گلی آیا. ریشم گلی was a different script. It was a different character. لوگ کیا کہیں گے was of a girl جو بس رونا دھونا ذرا زیادہ تھا اس میں. ریشم گلی was totally different. بہت زیادہ انرجیٹک. ہاں انرجیٹک تھی. مزے کیا کیریکٹر تھا. اور وہ اسکرپٹ بھی ڈفرینٹ تھا. وہ تو اسکرپٹ میں تھوڑے سے مسئلے آ گئے تھے ورنہ وہ پروجیکٹ آئی تھاٹ کہ اٹ وڈ ریئلی گو بگ یو نو. بٹ وہ آئی ڈونٹ نو کچھ ایشوز بیچ میں اسکرپٹ تھوڑا سا پرابلمس تھی تو بیکاز آف وچ وہ نہیں ہوا. لیکن ریشم گلی کے بعد مجھے تھوڑا سا فیل آئی کہ یو نو آئی کین ڈو اٹ. وہ ڈرامہ تو اتنا زیادہ اس کو نہیں ملا بٹ وین آئی سو مائی سیلف آئی سو امپروومنٹ اینڈ آئی فیلٹ کہ اوکے ایک پروجیکٹ کے بعد اگر میں نے اتنی چیزیں سیکھ لی ہیں اتنا امپروو کر لیا تو یو نو کرنا چاہیے آگے بھی کرنا چاہیے. بٹ وہی بات ہے کہ اٹس ہارڈ ٹو گیٹ گڈ اسکرپٹس اینڈ آئی واز بیک ان اسلام آباد اس پوائنٹ پہ. تو اسلام آباد میں آئی واز آلسو اونلی ورکنگ ود ہم ٹی وی بیکاز میں نے اسٹارٹ ہم ٹی وی سے لیا تھا. اینڈ آئی واز آلسو اسلام آباد میں صرف ہم ٹی وی تھا. اینڈ آئی وازنٹ ریئلی مائی پیرنٹس ڈنٹ وانٹ می ٹو کم ٹو کراچی. تو وہاں پہ پھر آپ کے پاس تو اور کم آپشنس ہو جاتے ہیں. تو وہاں بہت کم آپشنس تھے. بس جو ہم ٹی وی مجھے اسکرپٹ دے رہا تھا میں پڑھ رہی تھی اور میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے اوکے فائن کر لیتے ہیں. ایک دو چیزیں تھیں جو میں نے منع کی, میں نے کہا نہیں دس از ناٹ واٹ آئی وانٹ ٹو ڈو. بٹ پھر اس میں سے جو مجھے تھوڑا بہتر لگا وہ میں نے کیا. عہد وفا کب آیا؟ عہد وفا کی بھی بہت انٹرسٹنگ اسٹوری ہے. وین عہد وفا کیم ٹو می اٹ واز جو اسٹوری مجھے بتائی گئی تھی اٹ واز ڈفرنٹ میرے کیریکٹر کی اسٹوری. سو وٹ آئی واز ٹولڈ واز کہ میرا کیریکٹر واز اے سیکنڈ لیڈ کیریکٹر اینڈ اٹ ہیڈ اے لاٹ مور اسکرین ٹائم. اٹ واز اے ہول کیریکٹر. اس کا پورا ٹریک چلنا تھا اینڈ آل. So I was really excited. I was like, itne bade naam, you know, and the character, I really liked the character. Bahut acha tha. I shot for 3 days. We went to Abbottabad PMA میں شوٹ کرنے کے لیے. میری فیملی کے جتنے بھی سینس تھے جو اسٹارٹنگ کے ایپیسوڈس کے سینس تھے ہم نے 3 دن وہ شوٹ کیے. سو پھر اس کے بعد I went to Karachi to shoot for ریشم گلی کی حسنا with my mother. تو پیچھے سے پھر 1 مہینہ گزر گیا, 2 مہینے گزر گئے, مجھے واپس کال نہیں آئی شوٹ کے لیے نا عہد وفا کی. میں نے سوچا میں نے کہا صرف 3 دن کا کام ہوا ہے باقی کا کام کب ہوگا. 2 مہینے ہو گئے. سو آئی آسکڈ دی AD آئی واز لائک کہ کیا سین ہے, مطلب شوٹ چل رہی ہے پروجیکٹ کی نہیں چل رہی کیا. ہی ٹولڈ می کہ اسکرپٹ چینج ہو گیا. مائی ہول کیریکٹر واز کٹ آف بیکاز دے ڈنٹ وانٹ پتہ نہیں خیر وٹ ایور ریزن دے ٹولڈ می کہ وہ پورا کیریکٹر ہی کاٹ دیا ہے اور آپ کا جتنا کام ہوا تھا تو وہ بس اتنا ہی ہے. اب کچھ سینس ہیں آپ کے ابھی بھی کچھ کام ہے جہاں بہن کو ہونا چاہیے. I was like furious. I was like you didn't even bother to inform me, you know. You should have told me earlier تاکہ پھر میں سوچتی کہ مجھے کرنا ہے نہیں کرنا. اور صرف 3 دن کا شوٹ ہوا تھا, وہ آپ تو ری شوٹ بھی کر سکتے ہیں کسی اور کے ساتھ نا. بٹ خیر وہ اس طرح سے ہوا. they were like کہ جنہوں نے میرا فادر پلے کیا تھا he went back to Canada so he couldn't come back. I told them I was like میں اتنا 3-4 سینس کے لیے مجھے کیوں, مطلب میں نے نہیں کرنا یہ. خیر پھر انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں اب یہ ہو گیا ہے شوٹ تو جسٹ لیٹ اٹ بی. تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. بٹ
عہد وفا کے وہ 3-4 سینس سے جتنی مجھے ریکگنیشن ملی ہے اتنی تو میرے لیڈ کے کریکٹر سے نہیں ملی, ٹو بی آنیسٹ نہیں ملی. عہد وفا سے جہاں بھی میں جاتی تھی سب مجھے کہتے تھے عہد وفا کی رامین رامین رام. 3-4 سین تھے گن کے, پھر بھی لوگ پہچان رہے بیکاز وہ پروجیکٹ اوور آل بہت بڑا, اٹ واز اے بگ ہٹ.